रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सानिहा APS के दिन के मौका पर खुसूसी ट्रांसमिशन हम नहीं भूले के साथ में हूँ आपके अपनी होस्ट ज़िले हुमा। नाजरीन, एक तालिबे इल्म, एक नौजवान, एक यंगस्टर्स कुछ कर दिखाने की लगन, ख्वाबों से भरा जब घर से निकलता है तो वो बच्चा अपने माँ बाप की कुल कायनात होता है। उसके बहुत सारे ख्वाब होते हैं अपने माँ बाप के पूरे कर दिखाने की नीयत से, और उसी तरीके से मुल्क के लिए वो बच्चा बहुत अहम होता है, क्योंकि कोई 10 साल 20 साल बाद उसने कुछ भी शोबा इख्तियार करके एक अपने मुल्क को भी वो खिदमात सर अंजाम देनी होती हैं। तो आज से 6 साल पहले जो अंदोहनाक सफाकियत बर्बरियत का वाक़या पेश आया, आप समझ सकते हैं कि हमारा मुल्क किस कदर पीछे चला गया, क्योंकि हमने 150 से ज़ायद अपने बच्चों को शहीद पाया, दर्जनों से ज़ायद ज़ख्मी जो कि आज भी उस वाक़ये की इंतहा, उसको मेंटली टॉर्चर को बर्दाश्त कर रहे हैं। आज इसी पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साराना साहब, शाहिद इकबाल साहब और सज्जाद मीर साहब। गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी साराना साहब से। सर, तजुर्बे की रोशनी से, ज़ाहिर सी बात है आपकी भी एक फैमिली है, आप क्या देखते हैं कि इन ज़ख्मों को कभी भरा जा सकता है? देखें, कुछ ज़ख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भरते, कभी भी नहीं। और कुछ ज़ख्मों की कसक ऐसी होती है जो हमेशा ज़िंदा रहती है। अब उस कसक को महसूस करके उसका जो रद्द-ए-अमल होता है वो बड़ा इम्पोर्टेंट होता है। जो जाने वाले थे वो तो चले गए, उन्होंने वापस नहीं आना। और मैं जो मर्ज़ी कह लूँ, जितना मर्ज़ी बोल लूँ, आप जितना मर्ज़ी बात कर लें, कोई भी जितना मर्ज़ी बात कर ले, जो तकलीफ़ और जो अज़ियत उन बच्चों के वालिदैन ने झेली और वो झेल रहे हैं, वो हम ना तो लफ्ज़ों में बयान कर सकते हैं और और सारी ज़िंदगी ना ही हम उसको उस ज़ख्म को ख़त्म कर सकते हैं। हम तो वो जो वालिदैन हैं उनके आगे सिर्फ सर झुका के और हाथ बांध के और यही कह सकते हैं कि हम आपके गम में, आपके दुख में हम आपके बराबर के तो शरीक हो ही नहीं सकते, लेकिन ये ज़रूर है कि जो साहिब औलाद हैं वो इस तकलीफ़ को महसूस कर सकते हैं कि जिन बच्चों को आपने प्यारों को अपनों को हाथों से तैयार करके और माथे पे प्यार दे के उनके टिफ़न में लंच रख के उन्हें भेजा, इस उम्मीद से कि दोपहर को वो वापस आके अपनी माँ के सीने से लगेंगे, तो वो उन लोगों को तो हमारे लफ्ज़ कभी भी कोई तसल्ली और दिलासा नहीं दे सकते। लेकिन सवाल ये है कि जब कोई ज़ख्म लगता है, कोई सान्या होता है, तो हम उससे क्या सीखते? क्या हम सीखते भी हैं या नहीं सीखते? और अगर हम सीखते हैं तो सीखने के बाद हम ऐसा क्या करते हैं जिससे उस तरह के वाक़यात दोबारा ना हो सके? जो कुछ भी वहाँ हुआ उसके बाद हमने सबने मिल बैठ के कोशिश की कि हम कोई ऐसा लाइन ऑफ एक्शन बनाए जिससे इस मुल्क के अंदर, इस खित्ते के अंदर जो दहशतगर्दी है वो ख़त्म हो या कम हो जाए। किसी हद तक ने उस पर अमल भी किया और किसी हद तक हम नहीं भी कर सके, लेकिन ये बच्चे जाते जाते अपना खून का नजराना दे के इस कौम को ये ज़रूर एक दफ़ा बता गए कि हम तो जा रहे हैं, हमने तो वापस नहीं आना। लेकिन खुदारा जो बच्चे रह गए हैं, खुदारा जो बच्चे स्कूलों में जाते हैं, खुदारा वो वालिदैन जिनके बच्चे हयात हैं, अल्लाह उनकी हयाती रखे, अल्लाह ताला उन्हें हमेशा अपने अमान में रखे, हम उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या कर रहे हैं? ये एक ऐसा सवाल है जो मैं समझता हूँ कि कौमों को हमेशा जब ठोकर लगे तो उससे कुछ सीखना चाहिए। मैंने तो यही सीखा है कि वो बच्चे तो चले गए, वो वापस नहीं आएंगे। वो मेरा यकीन है कि इस वक्त जन्नत में हज़रत सैयदना इमाम हुसैन के पास बैठे होंगे, सैयदना इमाम हसन के पास बैठे होंगे, हज़रत फ़ातिमा तो रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन्हें शफ़क़त से प्यार से देख रही होंगी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्हें शफ़ाअत मैसर होगी। लेकिन जो बच्चे इस धरती पे हैं, हमें उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ थोड़ा सा और सीरियस होना पड़ेगा। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने काम किया, मेहनत की, और हम एक ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह माहौल बनाने में कामयाब हो गए जिसमें जो अब हमारे बच्चे हैं वो किसी हद तक महफूज है और अल्लाह इन्हें महफूज रखे। लेकिन अभी सफ़र ख़त्म नहीं हुआ, अभी मंजिल बहुत दूर है, अभी हमने बहुत दूर तक जाना है
اور ان بچوں کی یاد کو اپنے ساتھ لے کے جاؤں. انشاءاللہ. لیکن اظہار انس صاحب، جیسے کہ جب یہ واقعہ پیش آیا اور ان دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا تو ایک بہت اچھا فیصلہ بھی سامنے آیا تھا. سزائے موت پر سے پابندی جو پھانسی کی لگائی گئی تھی وہ ہٹا دی گئی تھی. آپ اس اقدام کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا اس کے بعد سے، اس فیصلے کے بعد سے آپ کو نظر آیا کہ اس طرح کے اقدامات کم ہوئے، کچھ فرق؟ دیکھیں، جن کو سزائیں دی جا رہی ہیں نا ان سزاؤں سے دہشت گردی نہیں رکتی. وہ لوگ تو، یہ لوگ تو وہی ہوتے ہیں جو اپنی زندگی کا پہلے طے کر کے آئے ہوتے ہیں کہ رہے نہ رہے ہم نے جا کے وہاں پہ تباہی پھیلانی ہے. ان کو پھانسی دینے نہ دینے سے فرق اتنا نہیں پڑتا جتنا اس بات سے فرق پڑتا ہے کہ ہم ان وجوہات کا رستہ روک لیں جن کی بالکل. وجہ سے دہشت گردی جنم دیتی ہے، اور ہم وہ نیٹ ورک کو توڑ دیں جس کی وجہ سے دہشت گردی کامیاب ہوتی ہے. اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ جتنی بھی دہشت گردی ہوتی ہے، اور اس لیول کی جو دہشت گردی ہوتی ہے، وہ اس طرح نہیں ہوتی کہ وہ کچھ لوگ باہر سے آتے ہیں اور وہ آ کے یہ سب کچھ کر جاتے ہیں. انہیں ہمارے ہی اندر موجود غدار جو ہیں، ہمارے اندر ہی موجود کالے سیاہ چہرے جو ہیں، وہ انہیں سپورٹ فراہم کرتے ہیں، اور کرنے کے بعد یہ سارا کچھ ہوتا ہے. اور یہ ان کو بے نقاب کرنا بھی بہت ضروری ہے. جی بے نقاب ہوتے ہیں. اور میں دوبارہ یہ بات آپ کو کہوں گا کہ جو ہمارے سیکیورٹی ادارے ہیں وہ دن رات اسی پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہوتا جب ہم بڑے سکون کی نیند سو رہے ہوتے ہیں اپنے گرم بستروں کے اندر اور لحاف اوڑھ کے شدید سردیوں میں، تو تب کہیں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہماری زندگی کی بقا اور ہماری پرسکون نیند کی ضمانت بن کے سردیوں میں ٹھٹھرتے ہوئے اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہوتے ہیں. تو میں آج کے دن انہیں بھی سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ جو ہمارے اور ہمارے بچوں کی پرامن زندگی کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال کے وہ مختلف جگہوں پہ اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے ہوتے ہیں. یہ خالی وہ لوگ نہیں ہیں جو مورچوں پہ بیٹھے ہوئے فرنٹ لائن کے اوپر. بہت سارے ایسے ہیروز بھی ہیں جن کا جو گمنام چہروں کے ساتھ اس معاشرے کے اندر موجود ہیں، اور وہ ہماری سیکیورٹی کے فرائض انجام دے رہے ہوتے ہیں. یہاں پہ میں خالی پاک فوج کو نہیں سلام کر رہا، میں پاکستان کی پولیس کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس ملک کے اندر امن کے لیے اپنی جانوں کی قربانی دی. اور الحمدللہ میں آج ایک بات کہہ سکتا ہوں کہ ایک طویل سفر کے بعد اب ہم اس جگہ پہ موجود ہیں جہاں ہم بہرحال ایک پرامن سوسائٹی لے کے، پرامن ایک معاشرہ لے کے بیٹھے ہوئے. اب تو جتنا گند ڈالنا ہے وہ ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے ڈالنا ہے، باقی ہم کسی حد تک اس کرائسس سے باہر آ چکے ہیں. مزید بات کرتے ہیں شاہد اقبال صاحب سے. شاہد اقبال صاحب، گفتگو کا آغاز کرتی ہوں. جیسے ہم نے پروگرام شروع ہونے سے پہلے میں نے آپ کی فیملی کے متعلق پوچھا تو بڑا آپ خوبصورتی سے آپ کا جواب دے رہے تھے. ظاہر سی بات ہے آپ بھی والد ہیں، لیکن آپ کبھی میرا نہیں خیال کہ وہ جو کرب جو ہمارے لواحقین، شہداء کے لواحقین نے ساری زندگی برداشت کرنا ہے، ہم کس طریقے سے ان کو یہ شو کروا سکتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور تا قیامت اس غم میں آپ کے شریک ہیں، کیونکہ اس کمی کو تو کبھی بھی پورا نہیں کیا جا سکتا. بہت شکریہ. ویسے تو آپ نے انٹرو میں جو کہا جس واقعے کے لیے ہم یہاں جمع ہیں وہ بڑا افسردہ کر دینے والا ہے. کئی دفعہ ہوتا یہ ہے کہ پروگرام کے دوران ہم سوچتے ہیں کہ کاش جس طرح خوبصورت وسلم کی خاص مہربانی اور دعاؤں سے ان کی پاکستان وجود میں آیا. پاکستان بننے کے دوران یہ واحد ملک ہے دنیا میں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک نعرے کے طور پر وجود میں، اور ہمیں مسلمانوں کو ایک علیحدہ ملک ملا. لیکن اس میں 5 سے 10 لاکھ لوگوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. یہ ابتدا ہے پاکستان کی. پھر یہ اس خطے میں جب ڈویژن ہوئی تو پاکستان کو دل سے ہندوستان نے کبھی قبول نہیں کیا، کیونکہ جغرافیکلی طور پر ہماری ایک سچویشن ایسے خطے میں واقع ہے جہاں ہندوستان تو ازلی دشمن، اور پاکستان کو دل سے انہیں تسلیم نہیں کیا. اس کی کاز کے طور پر ہم نے 4 جنگیں لڑی، اور اس میں ایک ایسی جنگ بھی تھی جو ہمارا ایک حصہ ہی ہم سے علیحدہ ہو گیا. وہ سینکڑوں ہزاروں لوگ ان شہداء کی لسٹ میں شامل ہو گئے. پھر اس کے بعد تھوڑی دیر امن قائم رہا. پھر دیکھیں کہ اس میں پولیٹیکل سیٹ اپ کی بات کریں یا دوسرے سیٹ اپ کی ڈکٹیٹرشپ کی کریں، لیکن ایک بات تو طے ہے
کہ ملک اس بحرانوں سے، اس دہشت گردی سے نکل نہ سکا. واقعات بے روزگاری کہہ لیں، غیر آج تک ملکی فیس کر رہے ہیں. مداخلت کہہ لیں، پھر ایک دہشت گردی کی لمبی جنگ صدر ضیاء الحق کے زمانے میں، یعنی رشیا کو نکالنے میں ہم نے جس ملک کا ساتھ بالکل. دیا، وہ ہمارے ایسی گلے پڑی کہ یہاں ہمارے اوپر ہی وہ لوگ اندر ہی ایسے ٹرینڈ ہو گئے. جب ہم 35 لاکھ IDPs کو یہاں کو پناہ دی تو ان کے جو انٹرسٹ تھے وہ تو افغانستان کے اور ایسی طاقتوں کے ساتھ تھے. اور دنیا میں ایک اصول طے ہے، یہ بہت لمبی کڑی ہے. ایک اصول طے ہے کہ اگر آپ کسی کو فنڈڈ اور اس کو پلانٹ کر کے اور کو فیسیلیٹیٹ کر کے کسی کے خلاف استعمال کرتے ہیں تو کبھی نہ کبھی آپ کے بھی وہ گلے ہی پڑ سکتا ہے. یعنی اس نے تو آپ سے بھی اتنے ہی طریقے سے وہ ایکٹیویٹ ہو رہا ہے، دوسری دنیا میں اسے ہائر کر سکتی ہے. ہوا بھی یہی کہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ایک نیا لفظ ایجاد ہوا. نان اسٹیٹ ایکٹرز کو کہتے ہیں جس کی اپنی کوئی زمین اور ملک نہیں ہوتا، بالکل. اور لیکن وہ ٹرین اتنی ان کو طاقت اسی چیز ضرور کے ہوتی لیے ہے کیا کہ گیا. کسی بھی ملک کی وہ ساورنٹی کو چیلنج کرتے ہیں. یہی ہوا کہ TTP ہو یا کوئی جن کے تانے بانے افغانستان سے ملتے رہے. پھر 9/11 کے بعد آپ نے دیکھا کہ پھر ہمیں ایک ایسی تاریخ غار میں ہم چلے گئے. افغانستان میں بمباری ہوئی اور اس میں پاکستان خاموش تو تھا ہی، لیکن کچھ طبقوں نے، جس طرح افغانستان میں وار لارڈز ہیں اور دوسری دنیا کے وہ پے رول پر بھی ہوتے ہیں اور افغانستان کی حکومت کو بھی چیلنج کرتے ہیں، انہوں نے پاکستان کو اس سلسلے میں اپنا دشمن جانا اور پھر پاکستان میں دہشت گردی کارروائیوں کا آغاز ہو گیا. اس میں تقریباً 70,000 کے قریب پاکستانی عوام، شہریوں نے اور افواج پاکستان کے جوانوں اور افسروں نے شہادت کا 70,000. اس کا کلائمیکس آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں دہشت گردی کی جنگ میں جس طریقے سے پاکستان نے فیس کیا، قربانیاں دی، اس کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی. بالکل نہیں ہوتی. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ افواج پاکستان کی تقریباً 12,000 لوگ اور باقی سیولین، انہوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. اور افغانستان جس کے متعلق ہمارا اکثر یہ زوم اور گمان اور خوش فہمی رہتی رہی، اس کی سرحد جو ہے وہ محفوظ ہے. ایک ٹائم ایسا ہے کہ ہمیں تمام وسائل جو کہ وہاں فینس لگانی پڑی، 2640 کلومیٹر پر وہ لگ رہی ہے. اب یہ ہے کہ لاسٹ اینڈ جو تھا ہمارے گھر کے اندر، جس طرح سار رانا صاحب نے کہا ہے کہ اندر ہی سے غدار، اندر فیسیلیٹیٹر، سلیپرز، ایجنٹ، وہ لوگ جو تھے وہ دوسری دنیا کے ساتھ، ہمارے مخالفوں کے ساتھ مل کے اپنے ہی ملک میں بم دھماکے کرتے رہے. اور ایک ٹائم تو ایسا بھی آیا کہ کوئی آدمی ایک گلی محلے بھی محفوظ تصور نہیں کیا جا سکتا تھا. ایسے ہوتا تھا کہ ابھی کوئی آدمی اندر انٹر ہوئے گا اور وہ اپنے بم بلاسٹ کر دے گا. جو آرمی پبلک اسکول کا واقعہ ہے اس کو تو میں اس طرح لیتا ہوں، اداس اس طرح کر لے، اس طرح انسان جو ہے وہ اگر وہ اس کی فوٹیج دیکھ لے تو کوئی آدمی، میں سمجھتا ہوں جس کے اندر تھوڑا سا انسانیت و دل ہے وہ اس کو دیکھ نہیں سکتا. یعنی جس طرح میں سمجھتا ہوں یہودیوں کے ساتھ ہولوکاسٹ کو نہیں دکھایا جا سکتا، اس طرح ان فوٹو کو بھی نہیں دکھایا جا سکتا. سلاٹر کیا گیا. یہ تو ہے کہ لوگ بچے جس وقت سکولوں میں بھیجتے ہیں، نئی نسل تیار ہوتی ہے، بچے پکاریاں مارتے ہیں، بہن بھائی کٹھے جا رہے ہوتے ہیں، دوست کٹھے جا رہے ہوتے ہیں. شاہد اقبال صاحب، آپ سے بھی گفتگو کا باقاعدہ آغاز دوبارہ سے کریں گے، لیکن ابھی بات کرتے ہیں سجاد میر صاحب سے. سجاد میر صاحب، آج سے 6 سال پہلے جو یہ ایک سفاکیت کی انتہا کی گئی تھی اور اسپیشلی جو درجنوں بچے زخمی ہوئے تھے، وہ آج بھی اس کرب میں مبتلا ہیں. اس واقعے کی میں نے ایک بچی کا انٹرویو کیا تھا ایمن، تو اس نے اسپیشلی یہ ذکر کیا کہ ایک گندے لوگ انٹر ہوئے، ان کے ہاتھوں میں وہ چیزیں تھیں جس میں گندی گندی آوازیں آتی ہیں جیسے میں فلموں میں سنتی ہوں، اور وہ ابھی تک سٹیبل نہیں ہو سکی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے بے تحاشا بچے، ہماری ماؤں کے تو بہت جگر ہیں، انہوں نے دوبارہ سے اپنے بچوں کو اسکول بھیجا ہے اور اسی اسکول میں بھیجا ہے کہ جاؤ جا کے تعلیم حاصل کرو، ہم نے اس طرح کی دہشت گردی سے واقعات سے نہیں ڈرنا، لیکن ان بچوں کی کاؤنسلنگ بے حد ضروری ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، یہ درست بات ہے. ویسے تو اس پوری قوم کی کاؤنسلنگ بہت ضروری ہے. یہ میرا خیال ہے اس قوم کو بھی سزا ملی ہے اس بات کی کہ ہم اس 16 دسمبر کو بھول چکے تھے جس نے اس قوم کو 2 لخت کر دیا تھا. ایک ایسا سانیہ ہماری تاریخ کا جب ہم نے ہتھیار ڈالے تھے اور اپنے ملک کو توڑتے ہوئے دیکھا تھا. ایسی صورت میں ہم کئی سال تک اس کا ذکر تک نہیں کرتے تھے، نہ ہم اپنی نئی نسل کو پڑھاتے تھے کہ ہمارے ساتھ کیا بیتی، نہ کسی کو بتاتے تھے ہم نے کیا کیا. کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت بھی ہم نے بہادری کے بہت سے
कारनामे अंजाम दिए थे मशरकी पाकिस्तान की सरजमीन पर। हमारे मुजाहिदों ने बहुत से मोर्चों पर शुजात की ऐसी दास्तानें लिखी थी कि तारीख उन्हें याद रखेगी। लेकिन शिकस्त का एक ऐसी चीज होती है जो सबको ढांप देती है, सारी कामयाबियों को, सारी खूबियों को, सारी अच्छाइयों को। वही हुआ, लेकिन हमने उससे ज्यादती की कि ऐसा बड़ा सानिया किसी कौम के साथ बीत जाए तो उससे बड़े सबक सीखती है। हमने सबक सीखने से इनकार कर दिया और कुदरत ने फिर हमें 16 दिसंबर दिखा दिया और ऐसी ऐसी खौफनाक शक्ल में दिखाया कि डरावने ख्वाब की तरह अब तक पूरी कौम के ज़हनों में आता है। देखिए, ये इसको आप हम तजिया करने बैठ जाए कि हमारी सिक्योरिटी इदारों की तो नहीं, सिक्योरिटी एजेंसियों का फेलियर था या क्या था, लेकिन दहशत गर्दी का ये इतना बड़ा वाकया था कि आज तक उसके मास्टरमाइंड हम रोज पकड़ते हैं और कहते हैं पकड़े जा रहे हैं। अभी तक हम उसको कैफे किरदार तक नहीं पहुंचा सके। हम ये कहते हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन पर बैठकर वो लोग जो कार्रवाइयां करते थे, वहां से प्लानिंग की थी, वहां से मनसूबाबंदी की थी, वहां से आए थे। ये एक ऐसी जंग है जो हम अब तक लड़ रहे हैं और इस जंग का तजिया करते हुए भी हम बाइस हो जाते हैं। हम फर्क नहीं करते कि जब हमने रूसियों के खिलाफ अफगानियों के साथ मिलकर जंग लड़ी थी, उस जंग में और इस जंग में जो हमने अमरीकियों के साथ मिलकर अफगानियों के खिलाफ लड़ी है, क्या फर्क है। एक ऐसी अलमनाक, मैं एक बात कहा करता हूं कि जब कोई वाकया किसी कौम पे बीतता है तो उससे बड़ा लिटरेचर पैदा होता है। अफगानिस्तान की सूरत हाल पे हमारे लिटरेचर पैदा क्यों नहीं हुआ? मशरकी पाकिस्तान पे क्यों नहीं हुआ? क्यों हमने इस दुख को अपनी रूह के अंदर महसूस नहीं किया, उसको बयान नहीं किया? इस कौम को इस बात पे सोचना चाहिए, अगर हम इसको इस तरह नजरअंदाज करते रहे जिस तरह हमने माजी में किया है, तो कुदरत हमें मजीद सजा भी दे सकती है। हमने सबक सीखना था, जो उस वक्त सीखा नहीं और अब भी उस तरह नहीं सीखा। हर साल कुछ तराने गाकर, कुछ नगमे सुनाकर, कुछ वाकयात बयान करके मसला हल तो नहीं होता। बच्चों की जिंदगियां, उनके वालिदैन की जिंदगियां, एक काउंसलिंग की जो आप बात करते हैं उसकी जरूरत है, उससे ज्यादा एक तरह की साइकोथेरेपी की पूरी कौम को जरूरत है कि वो अपनी गलतियों को, अपनी खामियों को, अपनी शिकस्तों को फेस करे, तस्लीम करे और उससे आगे जाने के रास्ते तलाश करे। यही मैं कह सकता हूँ उस वक्त। बिल्कुल। सज्जाद मीर साहब, जैसे कि आपने कहा है कि मशरिक़े पाकिस्तान, हम इस दिन को भी नहीं भूले और जो एक मशरिक़े पाकिस्तान सकूते ढाका जैसा एक अलमनाक डिसीजन लिया गया था उसको भी नहीं भूले। आप क्या कहते हैं कि वो जो 3 सतून थे, उन्होंने इक़्तिदार की जंग में अपने मुल्की सालमियत, यकजहती को नज़रअंदाज किया, उसको क्या कहते हैं? क्या बीच का उस वक्त कोई भी रास्ता नहीं निकल सकता था? क्यों नहीं निकल सकता था? हमने उस जंग को देखा है, वहां लोगों को काम करते देखा है। वो लोग जिन्हें हम गद्दार कहा करते थे, वो सबसे आगे थे इस मुल्क को बचाने के लिए, कोशिश कर रहे थे, जमहूरी जदोजहद थी। लोग तो ये भी कहते थे कि मजीब भी तैयार था। अगरचे ये एक हकीकत है कि अगर तला साजिश एक सच्चाई थी, एक उसमें कुछ झूठ नहीं था, गढ़ा हुआ मुकदमा नहीं था, एक सच्चा मुकदमा था। लेकिन सच्ची बात तो ये है कि हमने शायद उसको जिस तरह डील करना चाहिए थे इस सारी सूरत हाल को, हम नहीं कर सके। मशरकी पाकिस्तान में एक जो रिजेंटमेंट पैदा हुई थी, आज से नहीं बरसों पहले से हुई है। 50 की दहाई में भी शुरू हो गई थी, बाद में भी शुरू हो गई थी। ऐसे वाकयात भी मिलते हैं जब क़यादत ने सोचा कि दोनों अलग हो जाए तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कोई अलग होने के लिए तैयार नहीं था। अंदर की कैफियत ये थी। और उसके बाद जब अलग हो भी गए तो भी एक तहरीक चलती रही, जो अब जाके कुछ ठंडी पड़ी है कि इस मुल्क को किसी तरह से एक दोबारा कर दिया जाए। ये ख्वाब था मिल्लत इस्लामिया का कि इस तरह पूरी पूरी जो दो अलग अलग खित्तों में रहने वाले एक कौम के तौर पर मुसलमान होने की हैसियत से किस तरह जिंदगियां गुजार सकते हैं। अफसोस हमने इस अजीम तजर्बे को कामयाबी से हम किनार ना कर सके और बीच में छोड़कर हम मतलब रोना ही रो सकते हैं, इसका और करते कुछ नहीं हैं कर सकते। एसआर राना सर से। सर, जैसे कि 16 दिसंबर, एक तो 16 दिसंबर 2014 और फिर 1971 सकूते ढाका पे, मतलब हम पाकिस्तानी अवाम क्या इसी तरह मुल्क की सालमियत की धज्जियां बिखरते देखते जाएंगे? देखिए, एक शेर है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हाथ से बेसबब नहीं होते। हम
परवरिश करते हैं हादसों की, और उसके बाद फिर जब हादसा हो जाता है तो हम हाथ मलते हैं। जब बांग्लादेश बना तो ये कोई 1-2 दिन की तो बात थी नहीं है, ये एक वो जो जंग हुई उसकी बात नहीं थी। इसकी आबियारी तो बहुत पहले शुरू हो गई थी, और ये आबियारी जहाँ एक तरफ खुद अब भारतीय वजीर आज़म जो है उसने इस बात का एतराफ़ किया है कि वो आरएसएस का मेंबर था और वो मशरक़ी पाकिस्तान में अलहदगी पसंद तंजीमों के लिए काम करता था। अब फिर जब नए डॉक्यूमेंट सामने आए हैं तो पता चला कि जो मुजीबुर रहमान था वो तो बहुत पहले से काम कर रहा था एक आज़ाद बांग्लादेश के लिए, और पाकिस्तानी इंटेलिजेंस को भी इस बात का पता था। फिर इसके बाद ये हुआ कि जब देखें कौमें चलती हैं डेमोक्रेसी से, जब आप लोगों से उनका जमहूरी हक छीन लेते हैं ना तो फिर तसादुम और फिर तकरीब कारी का इम्कान पैदा होते हैं। हमने अनफॉर्चुनेटली 16 दिसंबर को जब ढाका फॉल हुआ उसके बाद भी हम ये बात नहीं समझ सके कि जो जमहूरी अमल है उसको किसी तरह नहीं रोकना। उसके बाद भी पाकिस्तान में 2 मार्शल लग गए, 2 मार्शल, ठीक है ना, हमने नहीं सीखा उससे कुछ भी। उसके बाद भी आज भी अगर हम ईमानदारी से जायजा लें। कलामी की माफ़ी चाहती हूँ नाजरीन, अभी प्रोग्राम में वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक। खुसूसी ट्रांसमिशन हम नहीं भूले को आगे बढ़ाते हैं, और अब खुसूसी तौर पर मैं जिक्र करना चाहती हूँ उस लेडी का, उस कौमी हीरो का, जब हर तरफ गोलियों की बौछार थी, हर तरफ खून ही खून था, लेकिन उस लेडी ने, उस प्रिंसिपल ताहिरा काजी ने बिल्कुल नहीं घबराई और सीसा पिलाए दीवार बन गई उन बच्चों के सामने और अपनी जान को कुर्बान करके हज़ारों बच्चों की जानों को बचाया। शाहिद इकबाल साहब, आप क्या देखते हैं कि हर तरफ जब दहशतगर्दी फैलाई जाती है तो वही दहशतगर्द मुंह की खाते हैं जब इस तरीके से उनको जज्बा मिलता है, इस तरीके से जब आगे से उनको उसी तरीके से हमारी जब इस तरह की ख़वातीन तक नहीं घबराती इस तरह आगे आने से? बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा है कि नेकी और बदी की जंग और इस किस्म की दहशतगर्दी के दरमियान लोग इसको फेस करने वाले, मुकाबला करने वाले, उसको शिकस्त देने वाले लोग हमेशा दुनिया में मौजूद रहे हैं। हम उस प्रिंसिपल को आज फिर उसको सलाम पेश करते हैं, लेकिन जाहिर है वो फीमेल थी, औरत थी, और औरत के दिल में बच्चों के लिए एक आदमी से सिचुएशन ऐसी होती है कि इंसान सिर्फ अपना सोचता है, लेकिन उसने अपना नहीं सोचा। उसने कहा कि मैं जितनों की बचा सकती हूँ जान उतनों की बचा लूँ, और खुद को कुर्बान कर दिया। एक्चुअल दिस इज द डेफिनेशन ऑफ हीरोज। पूरी दुनिया में ऐसे लोग ही होते हैं जो एक तारीख रकम करते हैं। जंगों में भी, वैसे मुसीबतों में भी, कहीं जगह आग लग जाए, और ये ख़ास तौर पर जो वाक़या APS का हुआ था उसमें जो किरदार उस प्रिंसिपल ने अदा किया वो आप देखेंगे वो एक हमारे लिए एक फ़ख्र की अलामत बन गए, और वो सारी कौम ने उन्हें सलूट भी पेश किया। तो जाहिर है कि ऐसे लोग गेट पर हों, सिक्योरिटी पर हों या टीचर हों, तो मैं समझता हूँ कि अंदर एक दिल उसके सामने जो बच्चों के साथ हो रहा था वो भूल गई अपनी तकलीफ़ को, वो अपने डर को भूल गई। डर की एक हद है, बॉर्डर लाइन है कि डर उस वक्त तक होता है जब तक आप उसके ऊपर उसको अपने ऊपर हावी नहीं करते। अच्छा, दहशतगर्दी की मैं समझता हूँ ज़िले मासाबा कि इसमें पाकिस्तान में ख़ास तौर पर हर आदमी को, चाइना की तरफ पर या जो ऐसे मुल्क हैं जहाँ हर आदमी को एक ट्रेनिंग दी जाती है, ऐसे वाक़यात को रोकथाम के लिए नज़र रखनी पड़ती है। पाकिस्तान के तो ख़ास तौर पर हर आदमी का फ़र्ज़ इसलिए भी है। पाकिस्तान तो बन गया, लेकिन आप देखा कि जनूबी और शिमाली वज़ीरिस्तान जो है आज़ाद इलाके रहे, फाटा आज़ाद इलाका रहा। कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के मतलब हमारा एक बाकायदा एक कैसे फ्लैश पॉइंट है, GB है। इन लोगों को हम इक़्तिदार आला में, यानी उसको आप कह सकते हैं कि भी उसमें अभी तक ये कौमी धारे में ना आ सके। तो जब वहाँ मुल्की कानून एक प्रवेल ही नहीं करता, आप पेशावर चले जाएं, पेशावर में हयाताबाद की कई गलियाँ ऐसी हैं जो आज़ाद इलाके में थी, यानी हयाताबाद बाकायदा एक डिसिप्लिन DHA की तरह का एक स्कीम है, बड़ी आप कह सकते हैं कि बहुत खूबसूरत और बड़ी महंगी स्कीम है, प्लान्ड है।
لیکن اس میں بھی پچھلی طرف آپ دیکھیں گے کہ پتہ چلے گا کہ آپ جس گلی میں آ گئے ہیں وہ ہمارا تو اس میں پولیس سے ایکٹیویٹی نہیں ہو سکتی، اس کا کوئی ہے ہی نہیں، اختیار ہی نہیں ہے. تو اس طرح توجہ نہیں دی گئی، اس لیے دشمنوں کو، دہشت گردوں کو یہاں بالکل کھول کھیلنے کا موقع ملتا رہا. پاکستانی قوم کے لیے ظاہر جس طرح رانا صاحب نے کہا کہ وہ قومیں جو ہیں سبق حاصل کرتی ہیں، سبق حاصل کرنا چاہیے، ورنہ تو اس کا انجام سے دو چار ہوتی رہیں گی. اس کے لیے یہ ضروری ہے اور اب بھی ہے کہ پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم نہیں اس پر ابھی تک آ سکے کہ مسلمان ملک میں ہر محلے گلی میں ایک مسجد موجود ہے. ہم نے ان کی طرف ایک آبجیکٹو بنایا ہوا ہے، اس کو ہم آبجیکشن کرتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، لیکن اس کو ہم اگر صحیح طریقے سے یوٹیلائز کریں، استعمال کر سکیں اور اس کو ریچ کر سکیں، ان کو کاؤنسلنگ کر سکیں، تو وہ پورا ڈیٹا اکٹھا کر سکتے ہیں جی کہ جب یہ سانحہ ہوا اور اس کے بعد پھر ہم نے اے پی سی کی، اور اے پی سی کرنے کے بعد جو ہم نے ریفارمز کے لیے طے کیا تھا نا، اس میں مدرسوں کی ریفارمز بھی شامل تھا. اور اس میں یہ شامل تھا کہ مدرسوں کو بھی ہم اپنی دھارے میں، قومی دھارے میں شامل کریں گے، ان بچوں کو قومی دھارے میں شامل کریں گے، ان کا نصاب پہ کام کریں گے، اس نصاب کو ہیلدی کریں گے، ٹھیک ہے، اور اس نصاب کو جدید تقاضوں کے ہم مانگ کریں گے، کمپیوٹر اور تعلیم اور یہ اور وہ. لیکن انفارچونیٹلی اس پہ کسی ایک پہ بھی عمل نہیں ہو سکا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے جو اس سانحے کے بعد جو اتنی بڑی قربانی ہماری بچوں کی دی گئی، وہ بچوں نے وہاں قربانی دینے نہیں گئے تھے، وہ بچے وہ وہاں پڑھنے گئے تھے، ٹھیک ہے نا، وہ کوئی شہادت حاصل کرنے نہیں گئے تھے، انہیں وہاں پہ مارا گیا. تو اس کے بعد ہم نے جو ریفارمز طے کی تھی، وہ اس میں ہمیں شاید اس طرح سنجیدگی سے عمل ہی نہیں کر سکے جس طرح ہمیں عمل کرنا چاہیے تھا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس کے بعد بھی اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ مسلسل تواتر سے اسی ہوتے گفتگو رہے. کو برقرار رکھیں گے. ہمیں جوائن کیا ہے کرنل ریٹائرڈ فاروق چیمہ صاحب نے. بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کا. سر آپ سے بالخصوص پوچھنا چاہتی ہوں کہ جیسے کہ یہ وقت آہوں سسکیوں سے بھرا ہے، ہم اس دن کو یاد کر رہے ہیں، ہم بھولے نہیں ہیں، لیکن اگر ہم اس کے پیچیدہ غلطیوں پر نوٹ کریں تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کی سب سے بڑی ایک غفلت کہاں برتی گئی تھی، جبکہ وہ اتنی آسانی سے 11 بجے دہشت گرد 6 کے 6 داخل ہو گئے؟ دیکھیں، جب جنگ لگی ہوتی ہے، چاہے بے شک میرا خیال ہے آپ لے لیں کہ گلی محلے کی بات کر لیں، تو جہاں آپ 10 مکے مار رہے ہوتے ہیں، دشمن بھی ایک مکہ مار جاتا ہے. اس طرح کی جنگ میں یہ وارداتیں ہوتی ہے، لیکن دو چیزیں اس کے بعد ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ اس سے ہمیں سبق لینا پڑتا ہے کہ ہم آئندہ کے لیے اپنے آپ کو درست کریں. جو پہلے فرما رہے تھے اس کے لیے ہم نے کچھ حاصل نہ کیا. آج بھی آپ کے سکول، بالکل کسی سکول کی سیکیورٹی کا پرابلم پورا نہیں ہے. آپ یہاں پنجاب میں دیکھا، بلاور میں آپ بیٹھے ہیں، یہاں تک نہیں ہے کہ اگر سکول میں کچھ ہو جائے تو پیرنٹس کو اطلاع کیسے دی جائے گی؟ کوئی ایس او پی نہیں. نکلا کیسے جائے گا؟ کدھر سے نکلیں گے؟ فرسٹ ایڈ کا کیا بندوبست ہوگا؟ کچھ بھی نہیں. ایک ہوا چلی، اس کے بعد پھر خاموش ہو گئے. جہاں تک ان لوگوں کے قربان ہونے کا تعلق ہے، محترمہ جو کی پرنسپل صاحبہ تھی، اس کے ساتھ ساتھ مجھے ایک اور بھی اپنی جس نے جوانی قربان کی وہ بھی یاد آ رہا ہے. اعتزاز نام تھا اس بچے کا، ایک موٹو سا تھا، 14-15 سال کا، اور اس کو کچھ نہیں آتا تھا. جب ایک بم لے کر آدمی ایکسپلوژن کے لیے اسکول کی طرف بڑھ رہا تھا تو اس کو اتنا ہی پتا تھا کہ اس نے جب اس کو جپا لگا لیا، خود چیتڑے ہو گیا لیکن اپنے ساتھیوں کو بچا لیا. یہ قربانی کی داستانیں تو رقم ہوتی رہیں گی، اور ہمارے ملک میں یہ تو سب لوگ کرنے کو تیار ہیں، لیکن سوچنے کو کوئی تیار نہیں کہ ہمیں آگے کے لیے کیا کرنا ہے. اس پر میں کئی بار لکھ بھی چکا ہوں کہ آپ کے آج اسکولوں میں، پہلے کچھ دن ہوا کہ اسکولوں کے اوپر یہ کر دیا گیا کہ جی چیکنگ بھی ہوتی تھی، پولیس اس کو مانیٹر بھی کرتی تھی، اور سیکیورٹی کا بھی بندوبست اچھا کیا گیا تھا. اس کے بعد اسکول والوں نے بچوں کے والدین سے تو 3-3 ہزار روپے سیکیورٹی کا وصول کر لیا، اور آگے پھر وہی کیا کہ 12 بور کی رائفلیں لے لی اور اپنے ٹی بوائز کو پکڑا دی، اور یہ سمجھے کہ یہ ہمارا ہے. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ری ایکٹیو موڈ میں آتے ہیں. اگر ایک مسجد پہ بم پھٹے
تو हम मस्जिदों की उसके बाद प्रोटेक्शन शुरू कर देते हैं। एक स्कूल में हो जाए हादसा तो स्कूलों की शुरू कर देते हैं। असल में ऐसे नहीं होगा। मैंने ये कई बार लिखा इस पर, और मेरा ये मौक़िफ़ है कि ये दहशतगर्दी की जंग उस वक्त तक काबू नहीं आ कर सकते आप जब तक कि आप इनिशिएटिव न छीने दहशतगर्दों से। इनिशिएटिव ये है कि जहां से वो तैयार हुआ है वहां तक आपकी नजर हो, क्योंकि जब वो चल पड़ा उसने पहन ली है एक अपना खुदकुश जैकेट पहन ली है, उसको फिर रोके या ना रोके वो फटेगा। असल बात क्या होती है कि पब्लिक नेटवर्क एक बनाना चाहिए हुकूमत को हर जगह पर, और सिर्फ हुकूमत को नहीं, लोगों को खुद अपनी गलियों में मिलजुल कर ये एक सिस्टम ट्राई करना चाहिए कि कम से कम अपनी गलियों में एहसास तो करे कि कौन रहा, कौन आया, कौन गया, क्योंकि उसकी वारदात से पहले या वारदात के बाद लोग कहीं जमीन पर नहीं निकल जाती, यही छुपे होते हैं ना। तो उन चीजों के ऊपर गौर करना चाहिए। उसके ऊपर भी हमारी सोसाइटी बिल्कुल ये हुकूमती अदारों पे छोड़ा हुआ है, और जहाँ तक हुकूमती अदारों का ताल्लुक है उनकी प्रायोरिटीज जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है। इवन दफातर में आप देख लें तो ओवरऑल जो है ये प्रोटेक्शन का जो हमारा सिस्टम है, सिक्योरिटी सिस्टम जो है ये ओवरऑल वीक है, और हमें इससे मजीद अपने बच्चों का सबसे ज्यादा हिफाजत करनी चाहिए। और ये उसके लिए हमें याद दहानी आज अगर करनी है तो इस बात की करनी है। अब उस वक्त ये बना था कि नेशनल एक्शन प्लान के जो पॉइंट्स थे उनमें जो जो कुछ करना था वही जो एक दो कर सके, जो आर्मी वालों के खून से कर सके वो तो कर लिया। बाकी जगहों पे मसलतें आ गई, ये मसलियतों को रोकना पड़ेगा, तब जाकर ये तमाम चीज रुकेगी। अभी दहशतगर्दी खत्म हो चुकी है, लेकिन ये इतनी जल्दी खत्म नहीं होता हुआ करती, ये भी याद रखें। किसी मुल्क में आज तक दुनिया में इतनी जल्दी दहशतगर्दी पर काबू नहीं पाया जितने पाकिस्तानियों ने पाया है। मैं पाकिस्तानियों का लफ्ज इसलिए यूज करता हूँ कि सिर्फ फोर्सेस नहीं, तमाम लोगों ने मिलकर, तमाम लोगों ने। लेकिन एट द सेम टाइम उसी तरह रिलैक्स भी फिर कर जाते हैं, फिर हम छोड़ देते हैं कि ये हुकूमत का काम हुकूमत करे। हुकूमत हर जगह बंदा खड़े नहीं कर सकती, लेकिन हमारी अगर एक गली में अगर 100 आदमी रहता है, 200 आंखें हैं, अगर 200 आंखों का हम आपस में एक नेटवर्क तैयार कर ले और कोई बुजुर्ग उसमें कर लेता है, कोई किस तरीके से कर लेता है, तो ये साइड जो है ना ये मफकूद है हमारी। हमें कोहेसिव सोसाइटी की जरूरत है और सोसाइटी वॉच की जरूरत है, जिसके लिए हम गवर्नमेंट की तरफ देखते हैं, उसकी वजह में खुद करना चाहिए। और ये जो आज है, आज के दिन ये दुख जो है स्कूल में जो एपीएस का सानिया हुआ, इस पे जितना दुख किया जाए कम है, लेकिन जितना चैलेंज इसको लिया जाए वो भी कम है। करण साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये तो आपने कहा कि ये हर आदमी का फर्ज है और हुकूमत पर हमने छोड़ दिया हुआ है, लेकिन ये तो ज़ाहिर ख्वाहिशें हैं और हम ऐसा सोच सकते हैं। मुझे बताइए, हमारे आजकल की सोसाइटी में जिस तरह आप DHA है या और मोहल्ले लगा रहे हैं, और आदमी एक दूसरे के साथ तल्लक रखना भी नहीं चाहता, और अगर वो रखना चाहे तो वो उसको कोई और भी कॉन्सिक्वेंसेस फेस करना पड़ सकते हैं। कौन सा मैकेनिज्म आप कहना चाहते हैं कि एक मोहल्ले में सब लोग एक दूसरे पर नज़र रखें? जहाँ तो हॉस्टलों का एक जंगल है, जहाँ लोग रहते हैं, उनको चलो आप थोड़ा सा कर लेंगे, लेकिन रोज़ाना रिशफलिंग होती है, पुलिस की तादाद उतनी ज़्यादा नहीं है, इतनी रजिस्ट्रेशन उतनी नहीं है। मसला ये है कि फिर आपने देखा जो पेशावर का इलाका लगा लेते हैं तो वहाँ आप खुद कई दफ़ा वहाँ समझ सकते हैं कि जो हयाताबाद है या सारे इलाके आज़ाद इलाके हैं, लोग फ्रीक्वेंट आ जा रहे हैं, 50-60 हज़ार तो डेली पेशावर से लोग सफ़र करते हैं, बॉर्डरों से, अफगानिस्तान से ईजी एक्सेस है, उनके पास बने हुए हैं। वजह यह है कि कोई रास्ता भी तो बताएं कि आवाम जो है वो अपने मोहल्ले में किस तरीके से लोगों को वाच करे, रजिस्ट्रेशन करे, कमेटियां बनाए तो मौसर हो सकती हैं, नहीं हो सकती। लोग तक अपनी प्राइवेसी को ज़रा भी टॉलरेट नहीं करना चाहते। देखिए, ये पब्लिक इंटेलिजेंस नेटवर्क की बात किया करता हूँ, इसमें सिर्फ मोहल्ले वाली बात नहीं है। मोहल्ले में भी ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, वो सिर्फ एक विजन की हद तक है, ऑब्जर्वेशन की हद तक। उसके बाद मैंने ये कहा है कि जो लेट से बीट होती है, एक बीट होती है थाने की, एक ASI वगैरह होता है, कोई उसमें लगा होता है। हमारे
उन लोगों को चाहिए कि वो अपनी बीट के अंदर जितने भी लोग रहते हैं, आने जाने वाले हैं, वहां पर उन पे नजर रखें। जो उस इलाके में प्राइवेट गार्ड लगे हुए उनसे तल्लुकात रखें, वहां के बुजुर्गों से तल्लुकात रखें, तो उनको इंफॉर्मेशन वक्त पर मिल जाया करेगी। ये जो ताल्लुक आपस में तोड़ना है हाकिम और महकूम का, इस ताल्लुक के जो टूटा हुआ ताल्लुक है पुराने जमाने से आ रहा है, जी इसको भी खत्म करना होगा। दूसरी बात ये है, आगे जो एक चीज हम खत्म कर देते हैं वो ये था कि जब भी हमारा आते हैं कोशिश ये होती है कि जमहूरी जो लोकल गवर्नमेंट अदारे ना कायम किए जाएं। मेरा ख्याल है कि अगर लोकल गवर्नमेंट अदारे कायम किए जाएं और उनको ये टास्क भी दिया जाए, नेबर वॉच का भी, अपने इलाके की वॉच का भी, तो एक सिस्टम बन जाता है। और इसके बाद मैं आपको ये भी अर्ज कर दूं कि ऐसी कोई बात नहीं कि हम मुकम्मल बिल्कुल नाकाम हैं, ऐसी बात नहीं है। इंटेलिजेंस नेटवर्क में ये होता है कि जो कामयाब हो जाते हैं वो दुनिया के सामने नहीं आता, जहां नाकाम होते हैं वो दुनिया के सामने आता है। इसमें जो हमारी कामयाबी हुई है आज तक, यानी कि दुनिया की सबसे जो लीथल एजेंसीज गिनी जाती थी, उन सब को जब यहाँ पर जिनके दांत खट्टे किए गए हैं 12 साल 14 साल, ठीक है, आपकी एजेंसियों ने, वो ऐसे ही नहीं हुआ, वो पब्लिक सपोर्ट से हुआ है, पब्लिक इंफॉर्मेशन से हुआ है। और उस तरीके से हम उसको मजीद बेहतर कर सकते हैं। पब्लिक में अवेयरनेस नहीं है, लेट्स फेस द फैक्ट्स। आदमी जो ड्यूटी करने वाला है, अगर वो अपनी ड्यूटी में स्लैकनेस करता है ना, तो पब्लिक अवेयरनेस भी नहीं है। क्या आप देख लें, कहीं पर भी नहीं है। जैसे आप खुद फरमा रहे हैं कि कोई किसी से ताल्लुक नहीं रखना चाहता, बात नहीं करना चाहता। हाँ, बहुत सारे इलाके में यही है, लेकिन बहुत सारे इलाके ऐसे भी हैं जहाँ पर ये भी पता होता है कि कोई मुजरिम छुपा हुआ नहीं होता। बहुत सारे इलाके ऐसे भी हैं जहां पर मुलजिम छुपे नहीं हैं। बहुत शुक्रिया कर्नल रिटायर्ड फारूक चीमा, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया, अपने तज्जिए से आगाह किया। और अब गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, रुख करते हैं सज्जाद मीर साहब की जानिब से। सज्जाद मीर साहब, जब मैं आ रही थी तो मैंने ट्विटर पर ट्रेंड देखा, तो ट्विटर पर ट्रेंड जितने भी थे वो सारे APS के अकॉर्डिंग थे। सकूत ढाका बहुत कम मुझे दिखाई दिया। जिस तरह से हमारे दोनों गेस्ट जो हैं, सार राना साहब और शाहिद इकबाल साहब, इन्होंने बड़ी खूबसूरती से एक कड़ी को बयान किया है कि पूरी एक कड़ी होती है अफगान से, फिर पूरा एक हम लोगों ने जिस तरीके से उन लोगों को ट्रेन किया हुआ था वो हमारे गले पड़ गई, वो सारी चीज़ें। लेकिन मैं आपसे एक यहाँ पर करना चाहती हूँ कि एक पूरी स्ट्रेटजी होती है कि क्यों आज हम ये दहशत गर्दों ने जब ये इंसिडेंट किया, जब ये सारी चीज़ें की, तो हमने देखा कि अब आज हम उस करंट वाक्य को याद रखते हैं और प्रीवियस को भूल जाते हैं। अब हमने देखा है कि ट्विटर पर सिर्फ और सिर्फ APS है और हम वाकई उसको कभी भी नहीं भूल सकते। हम देखते हैं कि उसका जो तकलीफ है वो कभी सारी ज़िंदगी नहीं जाएगी। लेकिन एक सकूत ढाका ये पूरी स्ट्रेटजी के साथ किया जाता है। देखिए, मैंने आगाज में एक बात की थी कि हमें जो 16 दिसंबर की सजा मिली है ये APS के वाक़ियत की, ये इस बात की सजा मिली है कि हम उस 16 सितंबर को भूल चुके हैं जो असल 16 सितंबर था, उस सकूत ढाका का था। हमने कोशिश की है कि हम इस बात से, हम स्टेट ऑफ डिनाइल में चले गए। हमें कोशिश करते रहे कि इस बात को भुला दिया जाए, कभी हमें शिकस्त हुई थी। हम चाहते थे कि हम भुला दें कि कभी हमने हथियार डाले थे। हम चाहते थे कि हम भुला दें कि हमने ऐसी गलत सियासत की थी कि मुल्क में नफरतें पैदा हुई और उसके नतीजे के तौर पर मुल्क 2 लख्त हुआ। हमारी इस कोताही की सजा कुदरत की तरफ से हमें ये दी गई कि हमें शायद 16 दिसंबर का वाकया जो APS पे हुआ वो फेस करना पड़ा। यहाँ भी हमने तज़किये किए, एक एक्शन प्लान तैयार किया, नेशनल एक्शन प्लान का नाम दिया। अच्छा, उस पर भी जब जोर दिया जाता है तो 2-3 बातों पर दिया जाता है। मसलन अभी हमारे भाई सार राना बता रहे थे, कह रहे थे कि मदारस के बारे में कहा गया कि उनका निसाब बनाया जाएगा, ये किया जाएगा, वो किया जाएगा, कुछ भी नहीं किया। असल में इसमें बदनीयती शामिल है। ये मदरसों के खिलाफ जितना प्रोपेगेंडा है, इसमें सिर्फ 10% सच्चाई है। वो मदरसे जो हमारे बॉर्डर पर गैर मुल्की साम्राज्य ने बनवाए थे इस मकसद के लिए कि दहशतगर्द पैदा करें अफगानिस्तान के लिए, वो अलग है। और वो मदरसे जो सब कॉन्टिनेंट में, पूरे बरसगीर में शेखुल हदीस पैदा करते हैं, शेखुल तफसीर पैदा करते हैं, जो फरंगी महल हैं, जो बहरुल उलूम है, जो शाह वलीउल्लाह है, वो एक दूसरी लाइन है। हमने दोनों को गड़बड़ कर दिया और हम ये भी भूल गए कि जो दहशतगर्द पैदा हुए थे, दहशतगर्द ना कहिए, वो लोग जो अफगानिस्तान में जंग लड़ते रहे हैं,
ان میں سے صرف 10-15% لوگ ایسے ہیں جو مدرسوں کی پیداوار ہے، ورنہ ہمارے دوسرے اسکولوں کی پیداوار جو ہے وہ میجورٹی میں ہے۔ یہ لندن اسکول آف اکنامکس کے لوگ تھے، یہ خالد خراسانی وغیرہ جن کے نام لیے جاتے ہیں، وہاں سے پڑھے ہوئے تھے، مغرب کی یونیورسٹیوں سے پڑھے ہوئے لوگ جہاں آئے۔ ہم میں تو خیر کم آئے، داعش کا تو سارا گروہ جو تھا، وہ جو یورپ سے لڑکیاں چنی جن کو بہت ماڈ گنا جاتا تھا، وہ وہاں کی یونیورسٹیوں کی تعلیم یافتہ لبرل لڑکیاں تھیں، اور ان کے ذہنوں پہ ایسی یہ بات چاہی کہ وہ جہاد کے لیے گویا نکل پڑی، اور آ کے پھر جو انجام ہوا وہ ایک دوسری کہانی ہے۔ تو ہمیں صرف یہ کہ کچھ چیزوں کو سیاسی طور پر ٹارگٹ کرنے کے لیے ایک اپنا بیانیہ نہیں بنانا چاہیے، بلکہ صحیح طور پر تجزیہ کرنا چاہیے کہ ہمارے ہاں دہشت گردی پیدا کیوں ہو رہی ہے۔ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں، یہ کیا کافی نہیں ہے دہشت گرد پیدا کرنے کے لیے، یا خودکشیوں کو جنم دینے کے لیے، یا لوگوں کے اپنے اوپر ظلم کرنے کے لیے، یا لوگوں کو ڈاکے اور چوری پر مجبور کرنے کے لیے؟ کیا ایسا نہیں ہے؟ یہ ساری صورتحال ہم بدلتے نہیں ہیں، ہم ایک طرح کا بیانیہ بنا لیتے ہیں اور پھر اس کے گرد گھومنے لگتے ہیں۔ اس کا بھی ہمارا اپنا نظریہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو چیز کو اس طرح دیکھیں اس طرح دیکھیں۔ مشرقی پاکستان کے ثانیہ کو ہم نے کیسے بلا دیا؟ اسے کہہ دیا جی ہماری غلطیاں تھی، سیاستدانوں نے غلطیاں کی، لیکن غلطیاں تو جنگ کے دوران بھی تو ہوئی نا۔ وہ غلطیاں یہ نہیں کہ عسکری غلطیاں تھیں، وہ غلطیاں ہماری قیادت کی غلطیاں تھیں۔ ہماری قیادت نے جس طرح مشرقی پاکستان کو کھویا ہے، اور درست کہا یہ بات بھی کہ یہ کوئی ایک حادثہ ایک دن میں نہیں ہوتا، ٹھیک، بالکل درست بات ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ چودھری محمد علی جو پاکستان کے وزیر اعظم تھے، اور انہوں نے مجھے یہ بات بتائی، یعنی میں نے ان سے سنی، کسی اور ریفرنس سے نہیں، کہ پاکستان بننے کے بعد جو چیف منسٹر تھے مشرقی پاکستان کو نور الامین تھے، اور نور الامین اتنے محب وطن ہیں کہ اللہ نے ان کو سعادت بخشی کہ مزار قائد کے ساتھ جو 4 قبریں ہیں، وہ لیاقت علی، مادر ملت، عبدالرب نشتر کے بعد چوتھی قبر ان کی بنی ہے۔ یہ اللہ نے ان کو سعادت دی، ان کی حب الوطنی پہ بھی کبھی کسی نے شک نہیں کیا۔ اور وہ وزیر اعلیٰ تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ جہاں ساری ویسٹ پاکستان کی بیوروکریسی جو ہے وہ آ کے چھا گئی ہے۔ چودھری محمد علی ان دنوں پاکستان کے سیکرٹری جنرل تھے، ایک خاص عہدہ تھا جو شروع میں ان کے پاس تھا۔ انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، میں بیوروکریسی کو واپس لے لیتا ہوں۔ جب انہوں نے یہ کہا تو نور الامین چیخنے لگے، انہوں نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہماری حکومت ناکام ہو جائے؟ ہمارے بندوں کی ضرورت بھی تھی، انہوں نے بہیو بھی نہیں کیا، ٹرینڈ لوگ ہمارے پاس تھے، اور نتیجے کے طور پر ان لوگوں نے ایک نفرت کا ایسا بیج بویا اپنی مہارت کے نام پر یا کچھ صلاحیتوں کے نام پہ، کچھ کہہ لیجئے، کہ آج تک ہم اس کا بھگتان بھگتے آ رہے ہیں، اور آج بھی ہمارے لوگ وہاں پھانسیوں پر چڑھائے جاتے ہیں، شہید کیے جاتے ہیں، اور ہمارا دفتر خارجہ کہتا ہے یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے۔ اور بھائی اندرونی معاملہ کہاں ہو گیا؟ جب یہ واقعات پیش ہوئے تھے تو وہ پاکستان کا حصہ تھا، ان لوگوں نے اگر ساتھ دیا تھا تو پاکستانی فوج کا ساتھ دیا تھا۔ آج ہم ان کی شہادتوں کو، ان کی پھانسیوں کو مشرقی پاکستان کا یا بنگلہ دیش کا اندرونی معاملہ کہتے ہیں۔ ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہیں یہ نہ ہو کہ اس جرم کی سزا بھی، ان کی شہادتوں کی سزا بھی ہمیں مستقبل میں برداشت کرنا پڑے۔ اب ہم اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں کرنل ریٹائرڈ طارق امین گیلانی سے، جو کہ بہت سے موقعوں پر فرنٹ فٹ پر رہے ہیں اور غازی بھی رہے ہیں۔ آپ سے بات کرنا چاہوں گی، آپ نے گفتگو شاید سنی ہو کہ کس طریقے سے سجاد میر صاحب نے کہا ہے، لیکن آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آج کے دن ہم کس نہج پر ہیں، ہم کس قدم پر ہیں جہاں پر ہمیں ایک پوری طرح سے غور کرنے کی ضرورت ہے، کام کرنے کی ضرورت ہے؟ جی السلام علیکم۔ دیکھیے، یہ میں اپنی نجی حیثیت میں جو بھی گفتگو کر رہا ہوں وہ ہوگی، اس کا کسی طریقے سے فوج کے ساتھ اس طریقے سے تعلق نہیں ہے کہ میں اسپوکسمین کی طرح یہ کوئی بات کر رہا ہوں۔ بات یہ ہے کہ 1971 میں مشرقی پاکستان میں تھا، اور وہاں جب ہم جنگ لڑ رہے تھے، اور ان دنوں کے اندر میری عمر اس وقت 20 سال تھی، اور میں وہاں تقریباً اپنی عمر میں اتنا آگے نکل گیا کہ آج میں بوڑھا ہو گیا ایک حساب سے، کیونکہ وہاں جو جنگ ہو رہی تھی اس میں ہمیں اپنے پاکستان کی خاطر تھا، اپنے ملک کی خاطر تھا، اور اپنے جو میں جوانوں کو دیکھتا تھا جو جس جوان مردی کے ساتھ وہ لڑ رہے تھے، میں آپ کو کیا بتاؤں، یہ تو ہمارے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے، ہماری
हिस्ट्री को मस कर दिया गया है और आजकल किसी को ये एहसास भी नहीं कि एक पाकिस्तान अपना एक हिस्सा जो है वो खो बैठा, और क्या अलमनाक वो और दर्दनाक कहानी है। मेरे साथ ऐसे भी जवान थे, मैं आपको बताता हूँ कि 16 दिसंबर को तो मैं आऊँगा, मगर उससे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि हम दिल्ली में होते थे, वहाँ पे हमारी यूनिट थी और वहाँ से हम विड्रॉ करके आ रहे थे। हमारे टैंकों का हाल ये था कि उनके इंजन गर्म हो जाते थे और उनमें पानी जो था वो खेतों से डाल के डाला जाता था, और उनकी जो तोपें थी टैंकों की, वो इंडिया के जो टैंक थे उनसे बहुत कम था उनका रेंज, और अक्सर अगर वो फायर करते थे तो वो हमारे टैंक ही उड़ जाते थे सब। ये हालात थे। और जब हम वहाँ पहुंचे, हमारे सामने एक दुश्मन था जो हिंदुस्तान था, और हमारे पीछे हमारे वही लोग जिनको हम वहाँ दिफा जिनका कर रहे थे, वही हमारे पीछे हमारे पीठ पे छुरे घूमते थे। आप यकीन कीजिए कि हमारी फौज जो वहाँ थी वो फिर भी हिम्मत नहीं हारी, मगर ये सवाल जरूर उठता था कि ये क्या है आखिर। हम अगर जिस वक्त मैं आपको बताऊं कि मैं अपनी प्लटून को लेके जा रहा था और मेरे पीछे मेरी गाड़ी जो थी उसमें मेरे 28 जवान थे जो एंटी टैंक माइन पे गाड़ी आ गई। 28 जवानों में से 26 जो थे वो जख्मी थे। आप यकीन कीजिए कि मैं मेरे हाथों में उनकी शहादतें हुई हैं और खून से मैं भी लथपथ था, वो भी थे, और वो सिर्फ एक ही उनकी थी कि सर हमें अपने मुल्क में जाके दफनाना है, यहाँ नहीं दफनाना। और उनकी हिम्मतें मैं देखता हूँ और मैं खुद उस वक्त उनको दिलासा दे रहा था, हालांकि मेरी इतनी उम्र नहीं थी, मगर फिर भी हम उसके अंदर रंगे गए, उस सारे के अंदर। ऐसे ऐसे लोग जो अब आखिरी जब मैं आपको बताऊं कि 15 दिसंबर को मेरे सामने हिंदुस्तान के टैंक और इन्फेंट्री 800 गज के ऊपर मूव कर रहे थे, मैंने अपने तोपखाने से फायर के लिए कहा, तो मुझे मेरे तोपखाने के जो अफसर थे उन्होंने कहा कि हमारे पास बट्टे जो हैं वो खत्म हो गए। ये कोड वर्ड में वो कह रहे थे कि हमारे पास एम्यूनिशन नहीं है। हमारी गन्ने जो थी वो साइलेंट थी। हमारे अपने हाल ये था कि 3 दिन से हम भूखे थे, उसकी हमें परवाह नहीं थी। जेब में सिर्फ एक मैगजीन थी और चंद गोलियां होंगी, और इसके साथ हम मोर्चों पे डटे हुए थे और लड़ रहे थे। फिर भी हम नहीं चाहते थे कि कुछ ऐसा हो जाए, मगर ये एक अलमिया है जो हो गया। और वहाँ पे वो जो 95,000 ये कैदी कहते हैं, असल में तो फौज वहाँ पे 30-35 हजार थी, बाकी तो ये जो इन्होंने हवा बनाया है वो सब सिविलियंस थे जो वहाँ पे थे। और मैं आपको मैं आपको ये हमारे साथ खिलवाड़ तब जो था उस वक्त भी खेला गया। उस वक्त ये साहिबजादा याकूब खान ने बहुत खूबसूरत बात कही थी, और उन्होंने कहा था कि मशरकी पाकिस्तान में जो इसका सोल्यूशन है वो पॉलिटिकल सोल्यूशन है, वो फौजी सोल्यूशन नहीं है। और वो बिल्कुल सही थे जब उन्होंने ये कहा था। हमें अहकाम ये दिए गए थे फौज को कि फौज मशरकी पाकिस्तान में चप्पा चप्पा जो है आप उसका दिफा करेंगे। आप कैसे कर सकते हैं 30-35 हजार फौज से, और ये तो मुमकिन ही नहीं। क्यों? बताइए कि सप्लाई लाइन का क्या हाल था, क्योंकि एमुनेशन जो है जब आप यूज़ कर रहे होते हैं, और आपने अभी बताया कि जिस तरह ये प्रोपोगंडा है कि 90,000 जो कैदी फौजी कहते हैं, उसमें आपने तादाद बताई 30,000 बताई, तो सप्लाई लाइन का क्या हाल है। और ये बताइए कि आखिरी जो वीक था जब यानी सरेंडर हुआ है, तो हमारी फौज कहाँ कहाँ पर यानी जंग लड़ रही थी, या उनका कह सकते हैं कि महफूज थी, या उनका कंट्रोल था। साहब मैं साराना बोल रहा हूँ, एक सवाल मैं भी आपसे कर दूं ताकि आप उसका जवाब दीजिए। आपने कहा कि जी हमारा असला ख़त्म हो गया था, हमारे टैंक जो थे वो पानी हम खेतों से डालते थे और हमारे पास ये नहीं था, तो इसका जिम्मेदार कौन था? सियासतदान थे या फौजी इस्टेब्लिशमेंट थी जो सही इदराक नहीं कर सकी जंग का? इस्टेब्लिशमेंट को तो मुझे पता नहीं है। बात यह है कि जो भी उस वक्त बरसर इक़्तिदार में थे वो सारे के सारे इसमें शामिल हैं। नहीं सर, जंग की प्लानिंग सियासतदान तो नहीं करते?
सर जंग की तरफ धकेलते भी तो सियासतदान ही है ना। लेकिन लड़ते तो आप हैं ना। लड़ाई आप हमें अगर टैंक के सामने खड़ा कर देंगे एक फौजी को तो क्या करेगा वो? जी जी। जब आपने लड़ना है तो उसको हथियार देना, वो लड़ेगा। हिम्मत तो उसके पास है, क्या करे वो? टैंक के नीचे लेट जाए, वो भी हमने कर दिया। आप हमसे जाने मांगते हैं, हम जाने देने को तैयार हैं, जी मगर आगे उसका कोई नतीजा निकले। आप जंग करते हैं किसी उसके साथ, ये तो नहीं है कि आप टैंक को बैनट या संगीन के साथ तो आप नहीं उड़ा सकते। तो मेरा आपसे कहने का मकसद ये है कि वहाँ फौज थी, मगर फौज जो वहाँ पे मार्च से डिप्लॉयड है। आपको याद होगा, मैं भी उस वक्त इतना तो जानता था जब कहा कि इधर तुम उधर हम, किसको भेजा था आपने और किसको भेजा गया था? मैं तो मिलिट्री और जो सिविलियन है दोनों को इसमें शामिल करो। ये हमारे, मैं नाम नहीं लेना चाहते, जो सियासतदान गए थे वहां पे डील करने के लिए कि जी इस जंग को मोड़ा जाए और किसी नहज पे आ जाए, वही सियासतदान जब हमारी फॉल हो गई तो बाद में वो बरसरे इक़्तिदार में थे। और मुजीबुर रहमान हमारे पास यहाँ कैद थे। क्या आप 2-3 सालों के अंदर उनसे बैठ के ये जो भी डिबैकल हुआ था उसको आप सियासी तौर पे उसका हल नहीं ढूंढ सकते थे? आपने हल नहीं ढूंढा और उसको जाके कहा कि जी वहां पे जा, इधर हम उधर तुम। ये आप देखिए, बहुत सारे लोग भूल जाते हैं इस चीज को। आपको भूलना नहीं चाहिए। हमारा अलमिया ये है कि हम तारीख को भूल जाते हैं, तारीख को मस्क कर देते हैं। और आज 16 दिसंबर है, एपीएस को तो याद कर रहे हैं, आप इस पाकिस्तान को कौन याद कर रहा है? हमारी कौम के जो बच्चे हैं उनको मालूम है? वो तो सिर्फ यही जानते हैं कि फौज ने वहां पे बहुत सारा वहां पे जो है जुल्म किया और जिसकी वजह से हमारा ये हुआ, और हमें माफी मांगनी चाहिए बांग्लादेश को माफी मांगनी चाहिए उन ईस्ट पाकिस्तान के अंदर रहने वाले बिहारियों से जिनको इन्होंने मार मार के, मैं आपको क्या बताऊं कि वहां पे क्या नहीं हुआ, इन्होंने क्या नहीं किया वहां पे। और जो पाकिस्तानी फौज के वहां अफसर इनकी यूनिटों के अंदर थे, उनकी फैमिलीज और उनके साथ इन्होंने कितना कत्लो गारत किया है। और हमारे जब वहां यूनिट गई थी तो वो पागल हो गए, क्योंकि ढाका से शुरू हुए वो क्लियर करना। इस जगह के अंदर फौज का काम नहीं है। फौज का आपकी हर जगह के अंदर आप फौज को डाल देते हो, फिर आप कहते हैं कि जी ये फौज का काम था। फौज को आप फौज वाला काम करने दीजिए ना, सियासत को सियासत करने दीजिए। आज हम किधर हैं? आज बात कर रहे हैं यहाँ पे जो बिलावल की क्या हो रहा है। कर्नल साहब मेरी अर्ज सुनिए। मैं तो पहले आपसे पहले सल्यूट कर चुका हूँ उन जवानों को जो अपनी ज़िंदगियों की कुर्बानी दे के और हम लोगों के लिए अमन फ्राहम करते हैं। और मैं ये तो कह चुका हूँ कि जब हम नींद सुकून की ले रहे होते हैं तो पता नहीं कहाँ कौन कौन जवान अपनी जान हथेली पे रख के हमारे अमन को यकीनी बना रहा होता है। इसी तरह 71 की जंग में जिन लोगों ने शहादतें दी, जिन फौजी जवानों ने शहादतें दी और जिस पामर्दी से वो लड़े, जिस जिगरे से वो लड़े, जिस बहादुरी से वो लड़े, उसको हम सलूट पेश करते हैं, मैं सलाम पेश करता हूँ। लेकिन जिन्होंने लड़वाया, जो ऊपर बैठे हुए थे ऑफिसर्स और जिनको यही नहीं पता था कि उनके टैंक गर्म हो जाएंगे, उनका आप सियासतदानों पे तो जंग ना डाले सारी। इस बात का एतराफ करें ना कि जो उस वक्त ऊपर के लोग बैठे हुए थे उन्हें शायद जंग के पता ही नहीं था कि जंग लड़नी कैसे, जिन्हें यही नहीं पता था कि उनके टैंक गर्म हो जाएंगे। से कि उन सियासतदानों छोड़ देना आपके वो हम यहाँ तुम वहाँ वाली बात को, क्योंकि उन्हीं के नतीजे में आज हम ये सब चीजें फेस कर रहे हैं। देखिए वहां पे, चलिए हम ऐसी बात कर लेते हैं, जो भी बरसरे इक़्तिदार में था मैं सबको मराइन कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा। फौज, देखिए फौज के अंदर भी एक कमान का सिस्टम होता है। आखिर डिसीजंस तो ऊपर लिए जाते हैं ना। ऊपर बैठे कौन थे? याया खान साहब बैठे हुए थे ना, उनको ये डिसीजन देने चाहिए। मैंने पहले आपसे जिक्र किया है कि साहबजादा याकूब खान ने ये पहले कह दिया था जब वो वहां पे ईस्ट पाकिस्तान में गवर्नर थे कि इसका सियासी हल होना चाहिए, ये फौजी हल नहीं हो सकता। तो उनको उन्होंने बुला लिया पीछे और उनको कहा कि ये डरपोक इंसान है, घबरा गया है, और उनको फौज से उन्होंने रिटायरमेंट ले ली। मगर उनकी वो बात आज भी सच है। मैं तो उस बात को आज आपको दोहरा रहा हूँ कि मैंने पहले ये कहा था कि ऐसे लोग जो होते हैं फौज के अंदर, उनको निकाल दिया जाता है। और एक आपको हर जगह में कॉन्स्पिरेसी कहें या जो कुछ भी कहें, वो खिलवाड़ चल रहा है। और ये इतनी बड़ी जो हमें हज़ीमत उठानी पड़ी, वो उनके डिसीजन की वजह से उठानी पड़ी। बाकी नीचे जो फौज है, आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि वो बगावत नहीं करती है,
वो अपने सीनियर्स की बात सुनती है और उसका नहीं डिसिप्लिन फौज है और अल्हम्दुलिल्लाह हमें फख्र है अपनी फौज के ऊपर, लेकिन बदकिस्मती से 71 में ठीक है, बहुत जो शुक्रिया ऊपर लोग कर्नल बैठे रिटायर्ड थे, तारिक उन्होंने अमीन हमारे गिलानी बहादुरों हमारे को साथ गुस्सा नहीं मौजूद लड़ाया। थे, अपने तजुर्बात से आगाह करे थे कि किस तरीके से उस सारी सिचुएशन को ये इन्होंने अपनी आंखों से देखा है। लेकिन आपसे इसी से आगे गुफ्तगू को आगे सिलसिला आगे करते हैं। लेकिन आपने जिस तरीके से कहा है कि सियासतदान भी जारी सी बात है, लेकिन इसमें पॉलिटिकल ब्यूरोक्रेसी बिल्कुल गायब हो गई। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, जो बात ब्रेक आ गई थी, मैं आपसे बात कर रहा था। देखिए जो मुल्क होते ना वो चलते हैं तमाम को एक खास एक इम्तियाज के साथ लेके चलने पे, ठीक है। जो कुछ हम बंगालियों के साथ करते रहे, उनको जिस तरह से हम ट्रीट करते थे, जिस तरह दूसरे दर्जे की मखलूक समझते थे, वो हमसे अक्सरियत में ज्यादा थे। जो आइन है वो ये कहता है, दुनिया के तमाम नॉर्म्स ये कहते हैं कि जो अक्सरियत में है उनको इक्तिदार मिलना चाहिए, हक मिलना चाहिए, लेकिन हमने कभी उनको इक्तिदार नहीं दिया। फिर उसके बाद ये कि आप ये देखें कि वो ब्यूरोक्रेसी में उनका कितना हिस्सा था, पाक फौज में उनका कितना हिस्सा था, और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में उनका कितना हिस्सा था, आज भी है, ठीक है ना। तो फिर हम ये कहें कि जी वो एक बंदे की गलती थी, वो एक बंदे की गलती नहीं थी, वो पूरी कौम की गलती थी। वो पूरी कौम ने गलत फैसले लिए थे, ठीक है ना, और उसका खुमियाजा हमें भुगतना पड़ा। आज भी अगर हम ईमानदारी से देखें ना, हम ना करें लिपा पोती और हम खाली आई वॉश करें और अपने आप को धोखा दें, आज भी पाकिस्तान के अंदर भारत ने वो गेम खत्म नहीं की है जो उसने मुक्ति बाहिनी को बनाकर और आरएसएस के साथ मिलकर वहां गेम की थी। आज भी वो जारी है। आज भी बलूचिस्तान के अंदर वो उसी तरह फीड कर रहा है अलहदगी पसंद तंजीमों को। वो आज केपीके के अंदर भी दहशतगर्दों को उसी तरह सपोर्ट कर रहा है। सिंध के अंदर ये तो साबित हो गया एमकेएम के बंदों ने कि हाँ वहां पे कैंपों में जाकर ट्रेनिंग लेते रहे। इसमें कौन सी ढकी छुपी बात है? जितने पाकिस्तान में साने होते हैं उसमें भारत मुलव्वस पाया जाता है, लेकिन बदकिस्मती ये है। राना साहब इसी बात में ना हम राय लेते हैं सज्जाद मीर साहब की। एक जुमला मेरा कंप्लीट होने दीजिएगा, जी। मैं मीर साहब की तरफ जाएगा, वो हमारे बुजुर्ग हैं, बड़े भाई हैं, फिर उनसे आप लंबी बात कीजिएगा। आज भी हम डोजियर तो बड़े बनाते हैं, ठीक है ना, डोजियर पेज भी बड़े करते हैं, लेकिन किसी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे उस तरह खड़े होकर हम अपनी जंग नहीं लड़ते जिस तरह लड़नी चाहिए। ये अभी जो साइबर वार चल रही है और उसमें वो नए इंकिशाफ हुआ, यूरोपीय यूनियन ने जो कि वो जो तंजीम है उसने जो किया, उसके बाद हम एक दो दफा बोल के चुप हो गए। 116 ममालिक के अंदर उन्होंने जहर फैलाया हुआ है, ठीक है। 700 से ऊपर जाली तंजीमें बना के वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेट कर रहे हैं। हमने एक दफा बात की, वजीर खारजा ने की और मोहित यूसुफ ने की, उसके बाद खामोशी। जब तक हम ये अपनी तय नहीं करेंगे अपनी लाइन ऑफ एक्शन और उस पर खड़े नहीं होंगे। मैं अभी मीर साहब कह रहे थे, मैं मदरसों की जो बात कर रहा था, मीर साहब ने कहा कि सारे मदरसे ऐसे नहीं है, लेकिन जिन मदरसों के सिलसिले जाके इनसे जुड़ जाते उनके खिलाफ तो एक्शन होना चाहिए ना। लेकिन इन सारी बातों में सेंसरशिप भी तो आ जाती है, जो मीडिया में हम लोग खुल के बोल नहीं पाते हैं। मैं तो बोल रहा हूँ, मैंने तो कोई लफ्ज नहीं छुपाया। इसी पर मजीद बात करते हैं सज्जाद मीर साहब से। सज्जाद मीर साहब, आप सुन रहे हैं राना इसार साहब की गुफ्तगू भी, इसमें मजीद क्या इजाफा करेंगे आप? इजाफे की बातें बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं सारी बातें कि हमने कुछ नहीं किया, एक्शन नहीं लिया। जो मैंने मदरसों की बात की थी उसका मतलब यह था कि मदरसों के खिलाफ उनके खिलाफ एक्शन जरूर लेते जो अमेरिका ने और बहुत से लोगों ने हमारी सरहदों पर बनाए थे और जब उनके अंदर भी मौजूद होंगे, लेकिन उससे भी ज्यादा खराबियां हमारे दूसरे तालीमी इदारों में पैदा हो रही। वहां भी दहशतगर्दी। पंजाब यूनिवर्सिटी में आपने बलूचिस्तान के स्टूडेंट को बुलाया वजीफा देकर कि आओ पढ़ो, इसलिए कि इंटेग्रिटी पैदा हो, यकजहती पैदा हो। नतीजा क्या होता है कि बलोच स्टूडेंट जहां लड़ रहा होता है किसी जमीयत के स्टूडेंट के साथ या किसी और के साथ, एक हंगामा पैदा कर दिया जाता है। हम जानते नहीं है यकजहती पैदा कैसे होती है। मशरकी पाकिस्तान ने हमने बहुत कुछ खोया। हमारी ब्यूरोक्रेसी सारी वेस्ट पाकिस्तान की थी, मजबूरी थी। मजबूरी इसलिए थी कि उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान के ट्रेंड ब्यूरोक्रेट मौजूद नहीं थे। वो सियासत में बहुत आगे थे, लेकिन ब्यूरोक्रेसी उनके यहाँ नहीं थी। और इधर भी जो ब्यूरोक्रेसी थी वो यूपी की थी या मशरकी पंजाब की थी। इस इलाके की ब्यूरोक्रेसी कम थी, लेकिन इल्जाम सारा पंजाब पे लगा। अगर कोई बिहारी भी कुछ करता था तो पंजाबी होता था और उस पर नाम आता था कि पंजाबियों ने ये कर दिया। ये बहुत सी बातें हैं जो हम उस वक्त ना समझ सके, या शायद हकीकत यही थी कि दोनों खित्तों को अलग होना था
اور ہم سلیقے سے الگ ہو سکتے تھے. ایوب خان آن ریکارڈ ہے کہ اس نے ایک زمانے میں یہ بھی کہا تھا, وہ ایسٹ پاکستان میں گیا ہوا تھا, وہاں کے حالات دیکھ کر, وہاں کی صورتحال دیکھ کے یہ کہا تھا کہ بھئی ان سے پوچھو اگر یہ الگ ہونا چاہتے ہیں تو ہم اس کو آبرو مندانہ طریقے سے کر لیتے ہیں. لیکن ادھر سے جواب آیا کہ الگ ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ساری باتیں وہ باتیں ہیں جو اب تاریخ کا حصہ ہیں, اس کا ماتم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مشرقی پاکستان ہم سے الگ ہوا, لیکن میں یہ کہتا ہوں ہم نے سبق بھی سیکھا. ہم نے یہ غور نہیں کیا کہ یہ جو سارا واقعہ ہوا تھا اس کے آگے ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا. ہم نے کوشش یہ کی کہ کبھی سیاستدانوں کو متون کیا, کبھی فوج کو متون کیا, کبھی یہ کہا کہ ہماری بیوروکریسی نے گڑبڑ کی تھی, کبھی قیادت کے پتہ نہیں ہم کیا کرتے رہے. اگر ہم کوئی سنجیدہ کتاب پاکستانیوں نے لکھی ہے اس موضوع پر, 3-4 کتابیں ہیں جو میری نظر میں ہیں, جو بنگالیوں نے بھی لکھی ہیں, پنجابیوں نے بھی لکھی سب, لیکن کوئی ایفرٹ ایسی ہوئی ہے جو وہاں کے حالات کو صحیح طور پر دیکھ سکے. یہ جو میں نے واقعہ کہا ہے اور کہا ہے کہ یہ کہا گیا کہ جب ہم پھانسیاں دی جا رہی تھیں تو مغربی پاکستان میں, اس پاکستان میں ہمارے وزیر خارجہ اور جو بڑے محب وطن گنے جاتے ہیں سرتاج عزیز, انہوں نے کہا کہ یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے. میں نے کہا جب یہ واقعہ ہوا تھا اس وقت اندرونی معاملہ نہیں تھا. قطع کلامی کی معافی چاہتی ہوں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ اب ہمارے ساتھ فاروق موجود ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. فاروق سر, آپ نے گفتگو ملاحظہ کی ہوگی کہ کس طریقے سے ہمارے ساتھ تینوں موجود ہیں, رانا اسار صاحب, شاہد اقبال صاحب اور سجاد میر صاحب, اور آج کے دن 2 بڑے سانحے پیش آئے, اس پر ہم گفتگو کر رہے ہیں. مزید آپ بتائیے گا کیا کہنا چاہیں گے. ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے بریگیڈیئر فاروق سے. مزید بات کرتے ہیں شاہد اقبال صاحب سے. شاہد اقبال صاحب, دوبارہ سے اگر ہم اے پی ایس پر ہی آئیں تو جذبات سے, ایموشنل سے بھرا یہ ہے دن, سسکیوں آہوں کے ساتھ. خصوصی طور پر اگر میں آپ سے اپنی رہنمائی حاصل کروں, جیسے فار ایگزامپل آپ نے عمر دیکھ لیا, والد کے رتبے پر رہتے ہیں, اور جیسے اب میری والدہ ہیں, مجھے دن میں کوئی تقریباً 3-4 دفعہ فون کریں گی اور اسپیشلی پوچھیں گی کہ اب کیا کر رہی ہو, کیا ہے. ایک چیک اینڈ بیلنس سارا ہوتا ہے. ہم ان لواحقین, شہداء کے لواحقین سے, ہم جس کرب میں وہ مبتلا ہیں, اب وہ شاید اپنے ان بچوں کو دیکھنا چاہتے ہیں, ان کی آواز سننا چاہتے ہیں جو ان کو نہیں ہے. ہم اس کرب میں ان کو کس طرح سے بتائیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور اس دکھ کو شاید کم کیا جا سکے. اصل میں جو دکھ ہوتا ہے وہ شیئر نہیں کیے جا سکتے کبھی بھی. بالکل ہاں, کسی کو تسلی دی جا سکتی ہے, آپ اس صدمے سے خود 2-4 ہو سکتے ہیں, لیکن آپ اس دکھ کو دور نہیں کر سکتے. پاکستانی قوم کو جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ صدموں کی ایک لمبی داستان ہے, اور یہ بھی ان میں بڑا کلائمیکس واقعہ ہے, بڑا دوناک واقعہ ہے, دل اس کو سردہ کرتا ہے. لیکن میں نے پہلے کہا کہ بھی بنانے میں بھی 5-10 لاکھ آدمی, اور پھر ایسٹ پاکستان 65 جنگ میں, اور پھر اس طرح کئی ہمارے ساتھ واقعہ جو ہوئے, دہشت گردی میں 70-75 ہزار لوگ شامل, سب کے ساتھ ہم ہیں, سب کے دکھ کے ساتھ ہم شریک ہیں. ساتھ ریلیٹڈ آپ ابھی جو موضوع تھوڑا رہ گیا تھا, میں نے بھی بات نہیں کی, وہ تھا ایسٹ پاکستان کے متعلق. سارے دوستوں نے اپنے طور پر بات کی. جو اسٹیبلشمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں, بس ایک بیوروکریسی کہہ سکتے ہیں, وہ جو رن کرتی ہے, یعنی جو اسٹیٹ کا ایک ایسا آرگن ہے کہ قانون سازی کے بعد انہوں نے امپلیمنٹ کرتا ہے. ایگزیکٹو کا یہ حال تھا کہ اس پاکستان میں تو میجسٹریٹ اور ایس ایچ او تک پاکستان, ویسٹ پاکستان سے جاتے تھے. یہ بہت بڑی بات تھی کہ ہم نے ان کو اس طریقے سے نوکریوں میں شامل نہیں کیا. مجھے یاد ہے 86 میں وزیر خزانہ بنگلہ دیش کا دورہ تھا, اسلام آباد میں اسٹاف افسر تھا وزیر خزانہ کا ہی, پاکستانی وزیر خزانہ کا. تو وہ ہمارے دفتر بھی آ گیا, وہ کہنے لگا میں یہاں سیکشن افسر لگا ہوا تھا. اس نے کہا میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہاں مجھے فلیٹ ملا ہوا تھا. بات یہ ڈسکریمنیشن تو رہی. پھر یہ کہ لینڈ ریفارم جو ہے, آپ کو پتہ کہ لینڈ ریفارم ہم نے ایسٹ پاکستان میں کر دی, ویسٹ پاکستان میں نہیں کی. ملک کا جو ستیہ ناز پٹھا بیٹھا ہوا ہے لینڈ ریفارم سے ہے کہ انڈیا کے جب پاکستان اور انڈیا بن رہے تھے تو جواہر لال نہرو نے مینوفیسٹو بنا دیا تھا کہ 12 ایکڑ سے زیادہ زمین ہندوستان میں کسی کو نہیں ملے گی. سینکڑوں ہزاروں جاگیریں ختم کر دی. پاکستان میں اب تک جو بیماری ہے کہ جاگیرداری سسٹم ہے, جاگیرداری لاکھ ایکڑ, 2 لاکھ ایکڑ, 4 لاکھ ایکڑ چلتے آ رہے ہیں. تو یہ بھی تو معاشرے کو اکٹھا نہیں ہونے دیتی, ڈسکریمنیشن. اور دوسرا, جب ہم کہتے ہیں کہ اسے حاصل کیا, سیکھا کیا, کریں کیا,
پاکستان میں جو مذہبی ایلیمنٹ ہے وہ مانے یا نہ مانے، جو اسٹے کس نے دیا؟ اسلامی نظریاتی کونسل پیر صاحب تھے، وہ میں کیا ان کا نام لوں، انہوں نے اسٹے دے دی کہ اسلام میں ملکیت کی حد ہی کوئی نہیں ہے. یعنی یہ درست ہے کہ لیکن کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑنا تھا. پھر یہ ہے کہ ہم نے اب کیا کرنا ہے یا اب کیا کر رہے ہیں. یعنی وہ اتنا بڑے حادثے آنے کے بعد قوم کو یونائٹ کرنے کے لیے ہم کر کے رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ تاریخ جب بن جاتی ہے تو پھر آپ کو جٹلا نہیں سکتے. ہم نے میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کو بحال کیا، جی محمد خان جنیدی کی حکومت کو بحال نہیں کیا. یہ بہت بڑا کویسچن ہے ہماری عدلیہ کے اوپر، اس دور کی عدلیہ کے اوپر. بے نظیری کی حکومت ہم نے بحال نہیں کیا، پتہ ہے آپ کو. پھر نواز شریف کی کر دیا، پھر یہ کر دیا تھا پنجاب، پھر اب الزام پر تو آ گیا. پھر ہم نے یہ کیا کہ مثلا ہم نے اسی کوئی واقعہ کچھ بھی ہو، دشمن ہو، کچھ ہو، یعنی کوئی کرنے والے، جس طرح ابھی سارے دوست کہہ رہے تھے کہ انڈیا بھی سویا نہیں جاگا ہوا ہے. لیاقت باغ میں لیاقت علی خان کا مرڈر ہوا، ایس سندھ سے تعلق تھا. یہ نہیں کہ پنجابیوں نے کیا، واقعہ ان کی طرف انہوں نے ڈائیورٹ کیا. بے نظیر وہاں مرڈر ہوئی. وجہ یہ ہے کہ پھر بلوچستان میں ہم سارے جو ابھی بھی چیف سیکرٹری ہے، آئی جی ہے، وہاں کا کیوں نہیں ہم لگاتے؟ سندھ کا کیوں نہیں لگاتے؟ کے پی کا کیوں نہیں لگاتے؟ کیا ہم زیادہ سمجھدار ہیں؟ وجہ یہ کہ جیسا بھی ہے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ بھی بہت ہی بڑا ڈی ایم جی افسر وہاں لگ سکتا ہے. صوبے چلانے کے لیے ہزاروں سال پہلے بھی حکمرانیاں پڑھ لوگ بھی چلاتے تھے. جو بھی ان کی تعلیم ان کو قومی دھارے میں شامل قطع ہے. کلامی کی معافی، شو کا وقت بھی مکمل ہونے والا ہے. ایک لاسٹ لائنر کمنٹ اپنا دیجیے گا رانے سار صاحب. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ سانحے تو ہو گئے اور قومیں آگے بڑھتی ہیں. قوموں کی زندگی میں بڑے سانحات ہوتے ہیں اور قومیں وہی کامیاب ہوتی ہیں جو ان سے سیکھ کے آگے سبق بڑھتی لیتی ہیں. آخری جملہ یہ ہے کہ ہمارے سینے پہ بہت زخم ہے، لیکن ہمیں جینا آتا ہے، ہمیں آگے بڑھنا آتا ہے، ہمیں اپنے دشمن کو ہرانا آتا ہے. ہمارا ظرف بڑا ہے، وہ ہمارے بچوں کو مارتا ہے، ہم اس کے بچوں کو پڑھاتے ہیں. تو ہم ایسی قومیں جن کے ظرف بڑے ہوں ان کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہرا سکتی. جاتے جاتے ناظرین 19 شہداء کے لواحقین کو سلام پیش کرتے ہیں ٹی وی ٹوڈے کی پوری ٹیم کی جانب سے. ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نہیں ہارے وہ ہیں جو آج جہنم رسید ہیں. ہمارے بچے تاج پہنے جنت میں مسکراہٹ کے ساتھ بیٹھے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی ہم اپنے ہر طریقے سے اسی طریقے سے سرخرو ہوتے رہیں گے. اور ٹی وی ٹوڈے کی پوری ٹیم کی جانب سے ایک ٹریبیوٹ پیش کیا گیا ہے، ضرور قبول کیجیے گا. اللہ حافظ.